अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है। आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। चूँकि मैं सफ़र में हूँ इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं 2-3 ख़बरें जो हैं वो मिला के एक वीडियो बनाऊँ। ताख़ीर से वीडियो बना रहा हूँ, उसके लिए बहुत बहुत माज़रत, मुसलसल सफ़र में हूँ। नाज़रीन, 2 बड़ी अहम चीज़ें हुई हैं जिनकी डिटेल्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ। एक ये कि बुशरा बीबी की एक ऑडियो लीक सामने आई है तोशा खाना के हवाले से, जिसमें वो बाकायदा तौर पे गुस्सा करती दिखाई दे रही हैं कि तोशा खाना का वो सामान जो कि घर पे आता है उसकी तस्वीर क्यों खींची गई। मैं आपको वो ऑडियो भी सुनवाऊंगा और वजह भी बताऊंगा कि बुशरा बीबी इमरान खान की अहलिया, जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे और तोशा खाना की चीज़ें घर पे आ रही थीं, तो बुशरा बीबी को गुस्सा किस बात का है। एक तो आपको ऑडियो सुन के अंदाज़ा हो जाएगा कि वो गुस्सा क्यों कर रही थी, और दूसरी अहम खबर यह है कि मुबश्शिर लुकमान साहब को 2 साल की सज़ा हो चुकी है। मुबश्शिर लुकमान साहब बहुत सीनियर एंकर हैं, बहुत माने में सहाफ़ी हैं, उनको अदालत ने 2 साल की सज़ा दे दी है। सबसे पहले हम आते हैं बुशरा बीबी के हवाले से। आपको पता है कि तोशा खाना केस में इमरान खान पे इल्ज़ाम है कि ये तोशा खाना से चीज़ें एक तो कम कीमत पे लेते थे, यानी वो कीमत जो कि मार्केट वैल्यू के मुताबिक हुआ करती थी उससे भी कम कीमत लगवा के अपने तय, और फिर 20% पे वो तमाम चीज़ें उठा लिया करते थे। उन्होंने 20% अदायगी करके, जो कि असल में कानून था, 20% अदायगी करके तोशा खाना से अपनी मनपसंद चीज़ें ली, और बाद में उन्होंने कानून तब्दील करके तोशा खाना से चीज़ें लेने की कम से कम कीमत 50% मुकर्रर कर दी। 50% क्या, जो भी उसकी मार्केट वैल्यू है उसका 50%। और दूसरा ये कि मार्केट वैल्यू का तयन भी वो खुद किया करते थे, उन पर यह इल्ज़ाम है। अब बुशरा बीबी की ऑडियो लीक जो सामने आई है उसमें वो अपने एक शख्स है, उसका नाम है इनाम खान, उस पर गुस्सा करती दिखाई दे रही हैं। इनाम खान का कसूर ये, बेसिकली इनाम खान है कौन, ये बनी गाला के निगरान है। बनी गाला बहुत बड़ा घर है, तो बाकायदा तौर पे एक शख्स मुकर्रर किया गया जो बनी गाला के अफेयर्स देखता है और वो उसका निगरान है। अब मैं चाहूँगा आप ये ऑडियो सुने, उसके बाद मजीद मुझे उसकी डिटेल में जाने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, आप लोग समझ जाएंगे कि गुफ्तगू हो क्या रही है। सुनिए। जी सलाम। हाँ जी, वालेकुम। ये जो तोशा खाने से चीजें आई थी, आपने अनवर को कहा था कि इनकी तस्वीरें खींच के भेजो मुझे? नहीं, मैंने तो नहीं कहा था। तो क्यों खींच के तस्वीरें? घर के अंदर जो चीज आती है उसकी तो तस्वीरें नहीं खींचते, जो घर से बाहर जाते हैं उनकी तस्वीरें खींचनी चाहिए। सिर्फ ये था कि मेरे पास आ रही है उसकी क्यों तस्वीरें खींची जा रही है? नहीं, मैंने नहीं कहा था बीबी, मैंने नहीं कहा था। इनाम ने कहा और मैंने उसको भेज दी। नहीं बीबी, बिल्कुल भी नहीं, इस तरह नहीं। आप होल्ड करें जी। आपने इनाम को भेज दी? वो कह रहे हैं मुझे तो नहीं भेजी। नहीं भेजी है, लेकिन मैंने कहा नहीं भेजी है, लेकिन मैंने नहीं कहा तस्वीरें खींचने को। नाम ने क्या किसने कहा था तस्वीरें खींचने? किसने? क्यों? कौन? क्या सबूत? घर के अंदर आने वाली किसी चीज की तस्वीर नहीं खींचते, क्योंकि वो मेरे पास आ रही थी। घर से जो बाहर जाती हैं उनकी खींचनी चाहिए। घर के अंदर जो चीज आ रही है उसकी कौन तस्वीर खींचता है? किस चीज का प्रूफ? क्यों? आपको क्या जरूरत है प्रूफ करने की? आपने मेरे से पूछा है? सॉरी जी का क्या मतलब? आप लोगों ने तमाशा बनाया है इस घर को। वो MS हम पे ट्रस्ट करके भेज रहे हैं, उसने तस्वीरें नहीं खींची। आप कौन होते हैं तस्वीरें खींचने वाले? और तुम्हें क्यों भेजी है इसने तस्वीरें? बीबी मुझे तो नहीं, मुझे तस्वीरें की ये चीजें आई है तो हम अंदर दे रहे हैं। मैंने कहा ठीक है, बस आप बीबी को दे दें, वो जाने उनका काम है। बीबी, हम लोगों ने क्या करना है उस पर तस्वीरों की? नहीं, क्या करना है? आज के बाद तुम अब अंदर नहीं आओगे घर के, समझ आइए तुम्हें? ठीक है। ये तस्वीरें लेके वहीं रह जाओ। आपने गुफ्तगू सुन ली जो कि मुबैना तौर पे बुशरा बीबी की गुफ्तगू है, और मुबैना तौर पे दूसरा शख्स इनाम खान है। अब यही इल्ज़ाम है उन पे। अब समझ ये नहीं आती है कि बुशरा बीबी इस बात पे क्यों गुस्सा कर रही हैं कि बनी गाला के अंदर जो तोशा खाना का सामान आता है उसकी तस्वीरें क्यों ना खींची जाएं। एक दूसरा, ये तस्वीरें खींची क्यों गई? दोनों सवाल हल तलब है ना, दोनों सवाल मुतालबा कर रहे हैं कि इनका जवाब दिया जाए कि तस्वीरें खींचने पे क्या मसला है, और जो तस्वीरें खींच रहा है वो क्यों खींच रहा है। तोशा खाना से चीज़ें लेना वज़ीर आज़म का हक है, लेकिन बात तो वज़ीर आज़म की थी। यहाँ पे बुशरा बीबी जो खातून अव्वल हैं उनका इस्तेहकाक तो है ही नहीं तोशा खाना पे किसी तरह का। तो तोशा खाना से क्या आ रहा है, क्या जा रहा है, घर के अंदर क्या आना चाहिए, क्या बाहर जाना चाहिए, इसके ऑर्डर्स बुशरा बीबी पास क्यों कर रही हैं, ये दूसरा सवाल है। लिहाजा जिसने भी ऑडियो लीक की है वो ये काम पक्का करना चाहता था कि इमरान खान ने तोशा खाना में और तोशा खाना के हवाले से काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो कि मशकूक की हैं।
اور جیسے کہ پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ عمران خان پہ الزام بھی یہی ہے کہ توشہ خانہ کے حوالے سے عمران خان نے کافی گڑبڑ کی ہوئی ہے. اب جو ان کے چاہنے والے ہیں عمران خان صاحب کے، وہ کہتے ہیں جناب کہ خان کے خلاف اور تو کچھ ملا نہیں، تو توشہ خانہ کا ریفرنس جو ہے وہ نکال کے لے آئے، جو کہ بالکل بے سود ہے، اس کا کوئی مقصد نہیں ہے. یہ اس کرپشن کے مقابلے میں، اگر تو خان نے کرپشن کی بھی ہے لیٹ سے ایک لمحے کے لیے مان لیجئے، تو اس کرپشن کے مقابلے میں یہ کچھ بھی نہیں ہے جو کرپشن زرداری اور نواز شریف یا شریف خاندان کرتے رہے ہیں. ٹیٹیاں نکلتی رہی ہیں اربوں روپے کی، کبھی مقصود پاپڑ والا، کبھی کوئی چپڑاسی، اس کے مقابلے میں وہ کچھ نہیں ہے. ویڈیو آڈیو آپ نے سن لی ہے، فیصلہ اب آپ نے خود کرنا ہے. اب آتے ہیں اگلی خبر پہ. صحافی ہیں فیاض محمود صاحب، وہ ٹویٹ کرتے ہیں، لکھتے ہیں سینئر صحافی اور اینکر مبشر لقمان کو 2 سال قید اور جرمانے کی سزا کا حکم. سزا کم ہونے کی وجہ سے عدالت نے فیصلہ معطل کرتے ہوئے مبشر لقمان کو فیصلے کے خلاف اپیل کا حق دے دیا. مبشر لقمان کے خلاف دانیال عزیز کے مرحوم والد انور عزیز نے الزامات لگانے پر ہتک عزت کا مقدمہ دائر کیا تھا. یہ بات کوئی آج سے 3-4 سال پہلے کی ہے. مبشر لقمان صاحب جو ہے وہ غالباً ایئر وائی میں تھے اگر میں غلط نہیں ہوں تو، اور انور عزیز، دانیال عزیز صاحب جو ہیں وہ بیسکلی نون لیگ کے رہنما ہیں، ابھی بھی ہیں، لیکن اتنے سرگرم کارکن اب فی الحال نہیں رہے. وہ انور عزیز صاحب جو ہے وہ ان کے والد تھے، مرحوم، دنیا میں اب حیات نہیں ہے. مبشر لقمان صاحب نے انور عزیز صاحب کی اہلیہ اور دانیال عزیز صاحب کی والدہ جو کہ جرمن خاتون تھی، ان کے متعلق انہوں نے کچھ باتیں کی تھی. اچھا، عمران خان کے اوپر جب دانیال عزیز پاناما کیس میں بہت بڑھ چڑھ کر تنقید کیا کرتے تھے اور اکثر یہودی ایجنٹ قرار دے دیا کرتے تھے، تو مبشر لقمان جو ہے انہوں نے کچھ اس طرح کی باتیں اس پروگرام میں کی تھیں کہ جو انور عزیز صاحب کی اہلیہ ہیں وہ مسلمان نہیں تھیں، پاکستانی نہیں تھیں، تو ان کے مذہب کے حوالے سے، ان کے ایتھنیسٹی کے حوالے سے، ان کی قومیت کے حوالے سے مبشر لقمان صاحب نے کچھ باتیں کی تھی. چونکہ یہ ان باتوں سے انور عزیز صاحب کی دل آزاری ہوئی تھی تو میں وہ باتیں دہرانا نہیں چاہتے. آپ کو صرف اور صرف میرا مقصد تھا ہنٹ دے دوں ایک، تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ بات کس قسم کی بات مبشر لقمان صاحب نے کی تھی. اب اس پہ ان کو 2 سال کی سزا ہوتی ہے. 2 سال کی سزا چونکہ ہتک عزت کا دعویٰ میں اکثر معافی مانگ لی جاتی ہوتی ہے اور معاملات نبٹ جایا کرتا ہے. جیسے کہ ریحام خان نے کتاب لکھی، زلفی بخاری نے ہتک عزت کا دعویٰ کیا تو اور لندن میں کیا تھا، تو ریحام خان نے باقاعدہ ریٹن اپالوجی یعنی تحریری معافی مانگ لی تھی. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جی 20 ارب روپے ہر جانے کا دعویٰ کر دیا کہ میری دل آزاری ہوئی ہے، 20 ارب کبھی کوئی ادا نہیں کرتا ہوتا، خاص طور پہ پاکستان میں تو اکثر جو ہے وہ معاملہ صلح کے تحت ختم ہو جایا کرتا ہے. لیکن یہاں پہ ایسا لگتا ہے کہ مبشر لقمان نے یا صلح نہیں کی یا صلح کرنے سے انکار کر دیا. صلح کرنے کی کوشش اگر کی بھی ہو تو بات بنی نہیں. انور عزیز صاحب کی موت ہو گئی، دعوے دار وہ تھے. یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ مبشر لقمان اب اگر صلح کرتے تو کس سے کرتے؟ کیا قانون کے مطابق وہ انور عزیز کے بیٹے دانیال عزیز سے صلح کر سکتے تھے یا نہیں کر سکتے تھے؟ یہ کوئی قانون دان بنائے گا. چونکہ میں سفر میں ہوں تو اس پر ڈیٹیل میں لے نہیں سکا، مقصد تھا آپ تک خبر پہنچانا. تو خبر یہ کہتی ہے کہ مبشر لقمان صاحب کو اب 2 سال کی قید ہے، لیکن وہ اپیل میں جا سکتے ہیں. ابھی تک یہ خبر نہیں آئی ہے کہ ان کو گرفتار بھی کیا گیا ہے، کیونکہ ابھی تک صرف اور صرف ان کو سزا کی جو ہے وہ سنائی گئی ہے اکارڈنگ ٹو دس پرٹیکولر جرنلسٹ. مبشر لقمان صاحب سینئر صحافی ہیں اور وہ میرا خیال ہے کہ میں کوشش کروں گا میں ان سے بھی رابطے میں آؤں، ان سے بھی پوچھوں کہ اصل معاملہ ہے کیا، ایگزیکٹلی ہوا کیا ہے، اور اب وہ اس کے بعد اب ان کا اگلا لاہ عمل ناظرین کیا ہوگا. یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. تو ناظرین یہ 2 بڑی اہم خبریں تھیں جو میں نے آپ تک پہنچائی ہیں. میں پھر بھی کوشش کرتا رہتا ہوں کہ سفر میں ہوں، جیسے بھی حالات میں ہوں، خبر کا سلسلہ اس چینل کے ذریعے، اس پلیٹ فارم کے ذریعے آپ تک پہنچتے رہنا چاہیے، نہیں رکنا چاہیے. آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ چینل کو سبسکرائب کریں گے، پیج کو فالو کریں گے، اگر آپ فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں گے تو اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی. ناظرین اپنا بہت بہت خیال رکھے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.